الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذی اسمہ مکتوب فی الانجیل والتورات رسلہ اللہ تعالی بالحق بشیرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم وفی مقام آخر وما محمد الا رسول صدق اللہ العظیم وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم ان اللہ خلق الخلائق فجعلنی من خیر الخلائق ثم خلق القبائل فجعلنی من خیر القبائل ثم خلق البیوت فجعلنی من خیر البیوت ثم خلق الانفس فجعلنی من خیر النفوس او کما قال وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، سبحان اللہ۔ وہ آئے نغمہ داود میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، وہ آئے مضطرب تھی جس کی خاطر وادی بطحا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا، وہ آئے حق نے جن کو گود کی خلوت میں پالا تھا، وہ آئے جن کے دم سے عرش اعظم پہ اجالا تھا۔ میرے واجب الاحترام قابل صد اعزاز ذی قدر علماء کرام، قراء حضرات، ائمہ کرام، طلباء کرام، عمائدین شہر، معززین شہر، منتظمین و معاونین، حاضرین و سامعین، حضرات و خواتین، بزرگان دین اور نوجوان دوستو، آج مسجد الفاروق بولسل میں سیرت النبی سب کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر منعقدہ اس پروگرام میں مخدوم العلماء، ہر دل عزیز شخصیت، قائد جمعیت برطانیہ حضرت مولانا قاری تصور الحق مدنی صاحب کی وساطت سے برادر مکرم حضرت مولانا ابراہیم صاحب، پیکر اخلاص و سادگی، ہر دل عزیز شخصیت حضرت مولانا عبدالاول صاحب، اور دیگر احباب کی خواہش و حکم و فرمائش پر حاضری کا اتفاق نصیب ہوا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان حضرات کے علم و عمل اور رزق و عمر میں برکت عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے
मुनासबत से इस प्रोग्राम में हाज़री को भी अल्लाह अपनी दरबार में शर्फ कबूलियत से नवाजे। मुझसे पहले हज़रत मौलाना इब्राहीम साहब, हज़रत मौलाना आदम साहब, हज़रत मौलाना कारी तसव्वुरुल हक़ साहब ने आपके सामने बड़ी जामे माने गुफ्तगू फरमाई है। मैं भी एक तालिब इल्म की हैसियत से अपनी टूटी फूटी लड़खड़ाती एक दो बातें आपके गोश गुजार करूँगा। मैं कोई बड़ा आलिम या बड़ा ख़तीब नहीं, बड़ा अदीब या बड़ा वाइज़ नहीं, बड़ा मुकर्रिर या बड़ा मुबल्लिग नहीं कि मैं आपके सामने कोई डीपली और गहरी और इल्मी और इरफानी और विजदानी या कोई इल्हामी गुफ्तगू करूँगा। मैं तो एक तिफ़्ल मकतब हूँ, तालिब इल्म हूँ। इन अकाबिर उलमा, उलमाए हक़, उलमाए देवबंद, उलमाए अहले सुन्नत के कदमों में बैठने वाला एक खोशा चीन हूँ। तो मैं अपनी बसात के मुताबिक एक दो बातें सीरत के हवाला से अर्ज़ करना चाहूँगा, लेकिन इस शर्त पर कि मैं बाज़ौक़ किस्म का आदमी हूँ और बाज़ौक़ मजमा चाहता हूँ। हमारा जो पाकिस्तान का जलसों का और ख़िताबत का स्टाइल होता है वो तो बहुत बड़ा लंबा चौड़ा प्रोग्राम, जलसा, नारे सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, हाँ हल्ला गुल्ला और यहाँ 6 नंबर के दायरे में रहना पड़ता है। तो मेरा मिजाज है, मैं 7वां गेर और 7वां नंबर। इसलिए मुझे वो चेहरे नहीं चाहिए जिन चेहरों पे थकावट या उकताहट नज़र आए। मुझे वे चेहरे नज़र आने चाहिए जिन चेहरों पे सितारों की जगमगाहट नज़र आए। थोड़ा खुल के खिल के बैठेंगे तो मैं भी शरह सदर से कुछ अर्ज़ कर सकूँगा। और अगर आपके थके टूटे फूटे चेहरे नज़र आए तो मैं समझूंगा जान छुड़ाने के चक्कर में है कि मौलवी साहब जान छोड़े और हम घर जाएं। हाँ, कहीं उधर से डांट न पड़ जाए कि इतनी छुट्टी थी, इतना देर क्यों कर दी। ये भी तो यहाँ एक बहुत बड़ा मसला है। होम डिपार्टमेंट बड़ा सख्त है, सुना है। तो बिला तमहीद के पहले भी कई दफ़ा आपकी इस मस्जिद में हाज़री हो चुकी है, तो मैं गुफ्तगू की इब्तदा इस जुमले से करना चाहूँगा कि रब्बुल आलमीन का हम पर एहसान है कि रब्बुल आलमीन ने हमें सारी कायनात की मखलूक़ात में से चुन कर इंसान बना दिया। जिसको इंसान बनने पे खुशी हो वो कहे सुभान अल्लाह। इसलिए मैंने लफ्ज़ एहसान इस्तेमाल किया कि अल्लाह का एहसान है कि उसने हमें सारी कायनात की लाखों अनवाओ अक़साम की मखलूक़ात में से चुन कर इंसान बना दिया। हालांकि वो तो मालिक, खालिक, कादिर मुतलक, अल्लाहुस समद, बेनियाज, वो जो चाहता हमें बना देता, उससे किसने पूछना था। चाहे हमें वो कोई जानवर बना देता, कोई दरिंदा बना देता, कोई परिंदा बना देता, कोई चौपाया बना देता, दो पाया बना देता, कोई उड़ने या रेंगने वाला कीड़ा मकोड़ा या मक्खी या मच्छर बना देता, तो उससे किसने पूछना था अल्लाह तूने मुझे क्या बना दिया। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि उसका एहसान है, इनाम है, इकराम है कि अल्लाह ने पूरी कायनात की मखलूक़ात में से चुन कर इंसान बनाकर फिर अशरफुल मखलूक़ात बनाकर सारी मखलूक़ात का इमाम बना दिया। सुभान अल्लाह। फिर इंसानियत से पूरी कायनात भरी पड़ी है। मैंने आप ही की मस्जिद में गालिबन 2005 में अज़मत इंसान और गफलत इंसान पे एक बयान किया था, जो दुनिया भर में माशाल्लाह बड़ा मारूफ हुआ है और लाखों सीढ़ियाँ उसकी बिकी हैं। आपको पता नहीं याद हो या ना हो, आप तो बड़े लोग हैं ना। खुदा जब हुस्न देता है नज़ाकत आ ही जाती है। तो इसलिए उस टॉपिक में आपको याद होगा कि मैंने इंसान की अज़मत और गफलत बताई थी और गुफ्तगू शुरू इन जुमलों से की थी कि अल्लाह ने हमें इंसान बनाकर एहसान कर दिया। और फिर इंसान तो कायनात में भरे पड़े हैं। कोई हिंदू है तो भी इंसान, कोई बुद्ध मत है तो भी इंसान, यहूदी है तो भी इंसान, मजूसी है तो भी इंसान,
पारसी है तो भी इंसान, और दहरिया है तो भी इंसान, राफजी है तो भी इंसान, कादियानी है तो भी इंसान, बिदती और मुशरिक है तो भी इंसान। अल्लाह का फिर हम पर एक और बहुत बड़ा इनाम और एहसान और इकराम और अता और जुद व सखा की इंतहा हो गई कि अल्लाह ने पूरी कायनात के इंसानों में से चुनकर अपने आखिरी और महबूब पैगंबर का उम्मती बनाकर मुसलमान बना। ये दो एहसान इतने बड़े लाजवाल, बाकमाल, बेमिसाल, अदीमुल मिसाल हैं कि इन दो नेमतों में पूरी कायनात का खुलासा बंद है कि अगर इंसान न बनते तो भी खसारे में थे, इंसान बन के मुसलमान न बनते तो भी खसारे में थे। तो इंसान पे तो मैं आपके यहाँ गुफ्तगू कर चुका। आज मैं दूसरी नेमत का जिक्र छेड़ना चाहता हूँ सीरत के हवाले से कि अल्लाह ने हमें उस नबी का उम्मती बनाकर हमें इंसान बनाने से भी बड़ा एहसान कर दिया। और उस पैगंबर की सीरत, उस नबी की अज़मत, उस नबी की वलादत, उस नबी का मीलाद, उस नबी की रफ़त मकानी, उस पैगंबर का ज़िक्र और चर्चे, तज़करे, मेरे जैसा तिफ़्ल मकतब क्या कर सकता है। मैं तो कहा करता हूँ कि मेरी ज़बान में तो इतनी ताकत और हिम्मत और सकत और क़ुव्वत और जुर्रत ही नहीं कि मैं पैगंबर के शान को कमाहक़हू ख़राज अक़ीदत का सलाम कर सकूँ। मैं तो सिर्फ़ उलमाए देवबंद के मिजाज का अक्स और सैंपल पेश करता हूँ और उन लोगों को ये बावर कराना चाहता हूँ जो दुनिया भर में एक प्रोपगंडा किए हुए हैं कि जनाब ये देवबंदी ये तो नबी को मानते ही नहीं, ये तो नबी को अपना भाई समझते हैं, ये तो नबी को अपने बराबर कहते हैं। तो मैं कहा करता हूँ कि उस पैगंबर की सीरत नगारी और उस नबी का शानो मकाम, उस नबी की अज़मत और रफ़त और मनक़बत अगर सुननी हो, देखनी हो, परखनी हो और उस नबी की सीरत को मानना और अपनाना और सुनना और सुनाना, उलमाए देवबंद से ज्यादा आपको रूए ज़मीन पे कहीं नजर ही नहीं आएगा। इसलिए कि उलमाए देवबंद ने, उलमाए हक, उलमाए अहले सुन्नत ने सिर्फ नबी की सीरत सुनी और सुनाई नहीं बल्कि तख्ते दार पे झूम कर नबी की सीरत अपनाई। और वो अल्लाह के पैगंबर का शान और मकाम, ये रबीउल अव्वल का माह मुकर्रम, उसी की मुनासबत से बात को शुरू करता हूँ कि रब कायनात ने अपने पैगंबर को जिस माह मुकर्रम में पैदा किया उसका नाम ही रबी अव्वल रख दिया। क्या माना? रबी का माना बहार, अव्वल का माना पहले। अल्लाह ने नबी की आमद पे बहुत बड़ा इशारा कर दिया आक़िलीन और समझदार लोगों के लिए, अहले ज़ौक़, अहले नज़र, अहले फ़िक्र लोगों के लिए कि जो नबी जिस महीने में आया मैंने उस महीने का नाम ही रबी अव्वल रख दिया कि दुनिया की पहली बहार। तो माना क्या है? इशारा था कि मेरे पैगंबर जब तक तू नहीं आया था दुनिया में ख़ज़ाएँ थी, तूने कदम रखा मैंने ख़ज़ाओं को बहारों में बदल दिया। मेरे पैगंबर जब तक तू नहीं था कायनात में खजा थी, तू आया मैंने खजा को बहारों में बदल दिया। जब तक तू नहीं आया कायनात में अंधेरा था, तू आया तो मैंने अंधेरों को उजालों में बदल दिया। जब तक तू नहीं था कायनात में जुल्मत थी, तू आया मैंने जुल्मतों को नूर से बदल दिया। जब तक तू नहीं था कायनात में कुफर था, तू आया मैंने कुफर को इस्लाम में बदल दिया। जब तक तू नहीं था कायनात में शिरक था, तू आया तो मैंने मुशरिकों को मुवहिद बना दिया। जब तक तू नहीं था कायनात में किस्ब व इफ्तरा था, तू आया तो मैंने सिद्क को सफा के दरिया बहा दिए। जब तक तू नहीं था कायनात में जुल्म व जबर था, तू आया तो मैंने अदल व इंसाफ के कोहे गिरां खड़े कर दिए। जब तक तू नहीं था कायनात में बेहयाई थी, तू आया तो मैंने ऐसे हयादार पैदा कर दिए कि जिनको देखकर फरिश्ते भी हया करते थे। जब तक तू नहीं था कायनात में बुज़दिली थी, तू आया मैंने ऐसे शुजा और बहादुर पैदा किए जो एक एक दिन में किले खैबर को फतह कर देते थे। जब तक तू नहीं था कायनात में कम अकली थी, तू आया तो मैंने ऐसे फरासत वाले पैदा किए कि जिन्होंने निस्फ सदी में निस्फ दुनिया पे फतूहात करके मोहम्मद की अजमत का परचम लहरा दिया। जब तक तू नहीं था अबू बकर तब भी था, लेकिन अबू बकर इब्ने अबी कहाफा था। मगर जब तू आया और तेरी नबुव्वत का ऐलान हुआ और अबू बकर को तुझसे निस्बत मिल गई तो उसी अबू बकर को मैंने सिद्दीक़ अकबर बना दिया। जब तक तेरी नबुव्वत नहीं थी उमर तब भी था, लेकिन उमर इब्ने खत्ताब था। मगर जब तेरी नबुव्वत आई और उमर को निस्बत मिल गई तो मैंने उमर को फारूक आजम बना दिया। जब तक तेरी नबुव्वत नहीं थी उस्मान तब भी था, लेकिन उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान था। मगर जब तेरी नबुव्वत का ऐलान हुआ और उस्मान को निस्बत मिल गई मैंने उस्मान को ज़िन्नुरैन बनाकर सखियों का सरदार बना दिया। जब तक तेरी नबुव्वत का ऐलान नहीं था अली तब भी था, लेकिन अली इब्ने अबी तालिब था। मगर जब तेरी नबुव्वत का ऐलान हुआ और अली को तेरी नबुव्वत की निस्बत मिल गई मैंने अली को असदुल्लाह गालिब
بنا کر ولیوں کا امام بنا دیا. جب تک تو نہیں تھا معاویہ تب بھی تھا, لیکن معاویہ ابن ابو سفیان تھا. مگر جب تیری نبوت کا اعلان ہوا اور معاویہ کو تجھ سے نسبت ہو گئی, میں نے اسی معاویہ کو کاتب قرآن بنا دیا. جب تک تو نہیں تھا ابن عباس تب بھی تھا, لیکن جب تیری نبوت کا اعلان ہوا تو اسی ابن عباس کو میں نے مفسر اعظم بنا دیا. جب تک تیری نبوت نہیں تھی ابن عمر تب بھی تھا, لیکن جب تیری نبوت کی نسبت ملی میں نے ابن عمر کو محدث اعظم بنا دیا. جب تک تو نہیں تھا, تیری نبوت کا اعلان نہیں تھا, ابن مسعود تب بھی تھا, لیکن جب تیری نبوت والی نسبت ملی میں نے ابن مسعود کو فقیہ امت بنا دیا. جب تک تیری نسبت نہیں تھی بلال تب بھی تھا, لیکن حبشے کا عام غلام تھا. مگر جب تیری نبوت والی نسبت حبشے کے کالے بلال کو ملی میں نے اس بلال کی عظمت اتنا اونچی کر دی کہ وہی بلال چلتا عرب کی گلیوں میں ہے, قدموں کی آہٹ جنت کی حوریں سنتی. وہ پیغمبر اور اس نبی کا شان اور مقام, اس نبی کی سیرت نگاری, اس نبی کی عظمت و رفعت و منقبت, اور میرے جیسا طفل مکتب وہ کیا بیان کرے. میں تو صرف اتنا کہتا ہوں کہ اس پیغمبر کے شان اور مقام کو جب میں بیان کرنا شروع کرتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ میں اس نبی کی سیرت کے سمندر کی لہروں پہ تیر کے کون سا موتی اٹھاؤں. میں سوچتا ہوں کہ میں اس نبی کی سیرت کے آفتاب کی کرنوں میں سے کس کرن کی چمک دکھاؤں. پھر میں سوچتا ہوں کہ اس نبی کی سیرت کے گلدستے کے پھولوں کی پتیوں کی مہکوں میں سے کون سی مہک سے تمہارے دماغوں کو مہکاؤں. پھر میں سوچتا ہوں کہ اس نبی کی سیرت کے آسمان پہ چمکتے ہوئے ستاروں میں سے کس ستارے کی چمک اور دمک سے تمہارے دلوں کو منور کروں. کیوں کہ میں تو نبی کی سیرت کی کتاب کی صرف اگر ہیڈ لائن بھی پڑھوں, اگر صرف شہ سرخی پڑھوں تو میری ساری عمر بیت جائے, لیکن میں نبی کی سیرت کی کتاب کی ہیڈ لائن مکمل نہیں کر سکتا, اس لیے کہ میرے نبی کی سیرت اور عظمت اور رفعت اور منقبت کے پہلو اتنے ہیں کہ میں اگر ان صرف عنوانات کو گنتا ہوں تو میرا سارا وقت ختم ہو جائے. کیوں کہ نبی کی سیرت کا ایک پہلو, توجہ رہے میری بات پر, میرے ایک ایک جملے میں حضور کی ایک ایک حدیث یا قرآن کی کسی ایک آیت کا مفہوم ہوگا. اسے خالی لفاظی نہ سمجھیے گا, اسے خالی کافیہ ردیف نہ سمجھیے گا, اسے خالی تخیل خطابت کا تخیل اور تصور اور توہم نہ سمجھیے گا, بلکہ میری عادت ہے کہ میں سمندر کو مٹھی میں بند کرتا ہوں. میں کسی آیت کی حدیث کو ایک جملے میں بند کر کے پیش کر کے بڑی تیزی سے آگے چلتا ہوں, فاسٹ انداز میں, تاکہ تھوڑے وقت میں زیادہ مواد دے سکوں. نبی کی سیرت کا سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم. میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو رب کائنات نے جنت میں حور و ملک کے سامنے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو رب کائنات نے عرش معلیٰ کے پائے پہ لکھ کے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو رب کائنات نے لوح و قلم کی پیشانی پہ لکھ کے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو رب کائنات نے دہلیز جنت کی ماتھے پہ لکھ کے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو کائنات کے رب نے شجر طوبہ کے پتوں پہ لکھ کے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب آدم علیہ السلام نے اپنی بیٹے شیس علیہ السلام کو وصیت میں بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں نام لکھا کے بیان کیا. جناب حضور کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب ابراہیم و اسماعیل نے تعمیر بیت اللہ کے بعد اپنی دعاؤں میں بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب موسیٰ کلیم اللہ نے اپنی آرزوؤں میں بیان کیا. حضور کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے دور کی بشارتوں میں بیان کیا. میں اس سے بھی آگے چلوں, مختصر کروں کہ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہے کہ جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں اگر پتھروں پہ چلتی ہوں تو پتھر بھی پھول بن کے میرے قدموں کے بوسے لیتے ہیں. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہیں جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں اگر دھوپ میں چلتی ہوں تو ابر رحمت کے بادل میرے سر پہ سایہ کرتے ہیں. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہیں جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں اگر بکریاں چرانے جاتی ہوں تو حجر اور شجر بھی جھک کے مجھے سلام کرتے ہیں. نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہیں جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں اگر رات کو بستر پہ سوتی ہوں تو چاند
چاند اور ستارے بھی جھک کر مجھے سلام کرتے ہیں۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہے جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں جس گلی سے گزرتی ہوں وہ گلی خوشبو سے مہکنے لگ جاتی ہے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہے جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں اگر کنویں پہ پانی بھرنے جاتی ہوں تو کنویں کا پانی بھی ابل کر میرے پاؤں کو چومنے آتا ہے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرا پیغمبر اگر انگلی کا اشارہ کرے چاند ٹکڑے ہوتا نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے سورج واپس آتا نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے درخت زمین پہ چلتے نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے ابو جہل کی مٹھی میں بند پتھر بھی محمد کا کلمہ پڑھتے نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے پیغمبر اگر پانی کے پیالے میں ہاتھ رکھ دے تو انگلیوں سے پانی کے چشمے بہتے نظر آئے۔ میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے پیغمبر کا لعاب دہن اگر کڑوے کنویں میں جائے تو وہ کڑوا کنواں بھی میٹھا ہوتا نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے پیغمبر کا منہ مبارک اگر ایک دودھ کے پیالے کو لگے 70 صحابہ پیے مگر دودھ پھر بھی بچتا نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے پیغمبر کا لعاب دہن اگر ایک تھوڑے سے کھانے میں چلا جائے اللہ تھوڑے سے کھانے کو 150 لوگوں میں پورا کر دے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے پیغمبر کے پسینے کا ایک قطرہ اگر کوئی صحابی اپنے کپڑوں کو لگائے تو دنیا کا مشک و عنبر بھی اس پسینے کی خوشبو کا مقابلہ نہ کر سکے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے نبی کا ہاتھ مبارک اگر معبد کی بیمار بکری کو لگے تو بیمار بکری شفایاب ہوتی نظر آئے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے نبی کا ہاتھ مبارک اگر حضرت جابر کی کھجوروں کو لگتا نظر آئے سارے مدینے کے قرضے اتر جائیں کھجوریں پھر بھی بچ جائیں۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے پیغمبر کا ہاتھ مبارک اگر ایک بکری کٹی ہوئی بکری کی ہڈیوں کو لگ جائے تو وہ ہڈیاں پھر سے زندہ ہو کر بکری بن جائیں۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرے نبی کا ہاتھ مبارک اگر طیبہ کائنات عائشہ صدیقہ کی ایک روٹی کو لگ جائے ساری روٹیاں پک جائیں مگر اس روٹی سے تندور میں بھی پانی کے قطرے ٹپکتے رہے۔ نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ میرا پیغمبر اگر رات کے اندھیرے میں مسکرا پڑے تو اتنا روشنی پھیل جائے کہ طیبہ کائنات کی گم ہونے والی سوئی بھی واپس مل جائے۔ اور میں اس نبی کی سیرت کو کیا بیان کروں صورت کو کیا بیان کروں عظمت اور رفعت و منقبت کو کیا بیان کروں کہ میں تورات کھولوں اسی کا شان نظر آئے انجیل کے اوراق کھولوں اسی کا شان نظر آئے زبور کے صفحات کھولوں اسی کا شان نظر آئے قرآن کی آیات کھولوں اسی کا شان نظر آئے تکوین کائنات کو دیکھوں اسی کا شان نظر آئے تدوین کائنات کو دیکھوں اسی کا شان نظر آئے تاریخ کائنات کو پڑھوں اسی کا شان نظر آئے دور آدم سے لے کر دور عیسیٰ تک آدم کی الف سے لے کر عیسیٰ کی یا تک مجھے ہر نبی کی ہسٹری میں اس کا ذکر نظر آئے تو میں اس کے لیے کیا کہوں جس کے لیے پورا قرآن بھرا پڑا ہو میں اس کا نام دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں اس کا کام دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں اس کا شان دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں اس کی نبوت دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں اس کی رسالت دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں ختم نبوت کو دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں اس نبی کے چہرے کو دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی زلفوں کو دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی آنکھوں کو دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے دانتوں کو پڑھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی زبان کو دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے بولنے کو دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی خاموشی کو دیکھوں تو لا تحرک بہ لسانک مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے سینے کو دیکھوں الم نشرح لک صدرک مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی پشت کو دیکھوں تو الذی انقض ظہرک مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے اندر دھڑکنے والے دل کو دیکھوں تو نزل بالروح الامین علی قلبک مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے ہاتھوں کو دیکھوں تو وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کا سونا اور جاگنا دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی چادر اور کمبل دیکھوں تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے کپڑے دیکھوں تو سیابہ کا فتحر مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی نفاست کو دیکھوں تو ورج فاجر مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی ہجرت پڑھوں مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کا معراج دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کے اصحاب دیکھوں مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی بیویاں دیکھوں یا نساء نبی کی لست الناقات من النساء تو مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کی بیٹیاں دیکھوں کل ازواجک و بناتک مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کا سسر ابو بکر صدیق دیکھوں تو والذی جاء بالصدق وصدق بہ مجھے قرآن نظر آئے میں نبی کا سسر جناب فاروق اعظم دیکھوں
देखूं तो अशिद्दाउ अलल कुफार मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी का दौरा दामाद उस्मान गनी देखूं तो रहमाउ बैनहुम मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी का चहीता दामाद अली अल मुर्तजा देखूं तो तराहुम रुकान सुजदा मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी का साला कातिब कुरान अमीर मुआविया को देखूं तो बियदी सफरतिन किरामिन बरारा मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी के आलो असहाब को देखूं तो मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी के यार हबशे के काले बिलाल को देखूं तो उलाइकुल मोमिनून हक्का इन्नल लज़ीना कानू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तकामू मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी की शफाअत को देखूं वलसौफ युतीका रब्बुका फतरज़ा मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी की नुसरत को देखूं मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी का बदर देखूं मुझे कुरान नजर आए। मैं नबी का ओहद देखूं मुझे कुरान नजर आए। मैं मक्का और मदीना देखूं मुझे कुरान नजर आए। मैं पैगंबर थे, मैं अगर नबी के शहर को देखूं तो मुझे कुरान नजर आए। तो मैं फिर कहता हूं आ उलमाए देवबंद के दरवाजे पर यहां तुझे दौड़े नहीं मिलेंगे, यहां मरसिये नहीं मिलेंगे, यहां कसीदे नहीं मिलेंगे, यहां कवालियां नहीं मिलेगी, यहां सांस पे रक्स नहीं मिलेगा। यहां तुझे या खुदा का कुरान मिलेगा या उस कुरान में मोहम्मद का शान मिलेगा। कह दो सल्लल्लाहु बुलंद आवाज से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस नबी का शान व मकाम, उस नबी की अज़मत और रफ़त और मनकबत, तक़द्दुस, नामूस, रिसालत, शरीयत, सदाकत, अदालत, दयानत, जुर्रत, शुजाअत, सखावत, मनकबत, इफ़्फ़त, अज़मत, रहमत, जलाल, जमाल, कमाल, अतवार, आदात, अक़वाल, अफ़ाल, आमाल, अनवारात और तजल्लियात के खद व खाल मैं क्या बयान करूं कि जब रब्बे कायनात ने भी बयान किया उसे भी अलहम्द की अलफ से लेकर वन्नास की सीन तक 23 बरस लग गए। कान खुलुकुल कुरान, उसे भी 23 बरस लग गए। जिसकी सीरत नगारी पे, जिसकी मदा सराई पे, जिसकी अखलाक व किरदार व गुफ्तार व अंदाज़ व अतवार व आदात व अक़वाल व अफ़ाल व आमाल की झलक पे रब को 23 बरस लगे। तू और मैं क्या है कि 1 घंटे में बयान करें। हाँ, कायनात हुस्न जब फैली तो लामहदूद थी। हाँ, कायनात हज़रत खैरी साहब, कायनात हुस्न जब फैली तो लामहदूद थी और जब सिमटी तो तेरा नाम बनकर रह गई। पूरी दुनिया की नेमतें, अज़मतें, बरकतें, रहमतें, राहतें, सादतें, इफ़्फ़तें, मनकबतें सब कायनात के रब ने उठाकर आमना के दुरे यतीम में सेरा बनाकर गले में डाल दिया। और फिर रब कायनात ने उस पैगंबर का शान, उस नबी का मकाम, अफसोस है कि मेरा सारा वक्त तमहीदी गुफ्तगू में चला जाता है। जब मैं कोई टॉपिक छेड़ना चाहता हूँ तो देखता हूँ टाइम, मूड होता है आधा घंटा बोलने का, तो फिर आगे क्रॉस हो जाते हैं। ज़्यादा वक्त हो गया, थक तो नहीं गए? हाथ खड़ा करें जो कहते हैं हम थक गए, शुक्र है बच गए। मेरे दोस्तों, अल्लाह हज़रत कारी साहब, कारी तस्वुरुल हक मदनी साहब को जज़ाए खैर दे, जो आपके लिए मुफ्त में सामान पैदा करते हैं। और यकीन माने उनको पता है, कहना अच्छा नहीं लगता कि पाकिस्तान में जब कोई जलसे के लिए हमसे टाइम लेने आता है, बेचारे 6 महीने पहले रब्ता करते हैं। बड़े मिन्नत तरले समाजत, हाँ, बड़े बड़े इश्तिहार, बड़ी बड़ी फीसें, बड़े बड़े इस्तिकबाल, बड़े बड़े नारे, हाँ, और क्यों लगा होता है। मगर यहाँ इनकी बरकत से आपको पाकिस्तान के, इंडिया के वो उलमा मुफ्त में मिल जाते हैं कि जिन उलमा को बुलाने के लिए बड़ी दिक्कत पड़ती है। तो अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। इन्होंने मसलक की खिदमत का जो बेड़ा उठाया हुआ है ना, ये एक बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा काम है। अल्लाह जज़ाए खैर दे। और वैसे भी मेरे चूँकि नागा है, गुज़श्ता बरस में नहीं आ सका जून में हज़रत की कॉन्फ्रेंस पे, क्योंकि उस वक्त एक तो मैं इलेक्शन में स्टैंड कर रहा था, पाकिस्तान में इलेक्शन थे और मैं एमपी बनने के चक्कर में था, तो उसमें बिज़ी था। तो फिर थोड़ा इजी हुआ तो वाइफ साहिबा वो थोड़ा बीमार पड़ गई तो नहीं आ सका। फिर रमज़ान में हमारे दाई प्यारे भाई हज़रत मौलाना मोहम्मद लुकमान साहब, अबू बकर ट्रस्ट वाले, इन्होंने कहा जी आखिरी 5 दिन हमारे लिए। तो मैं आ ही रहा था, रास्ते में फिर एक्सीडेंट हो गया, फिर मसला हो गया। तो किस्मत की बात होती है, इसलिए 2 साल का नागा है, थोड़ी सी कसर निकाल लो। हाँ, जब थके तो बता देना। अब उस पैगंबर का शान, उस नबी का मकाम जिसके लिए सारा कुरान भरा पड़ा है, सारा कुरान भरा पड़ा है। इधर उधर जाने की, भटकने की ज़रूरत ही नहीं। कुरान में हुजूर का शान भरा है। हुजूर का नाम पूछो, कुरान से सवाल करो, आओ कुरान के समंदर की लहरों पे तैरो, उसमें छुपे हुए हीरे और मोती और जवाहरात उठाओ। हज़रत मौलाना कारी तैयब साहब ने बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा कि यूँ तो पूरी कायनात में हुजूर की सीरत के डंके हैं, लेकिन हज़रत कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जब मैं
कुरान को नजर गायर से देखता हूँ ना और कुरान पे गौर व फिक्र करता हूँ, डीप में, गहराई में, उमक में जाता हूँ, तो फिर मैं समझता हूँ कि पूरे कुरान की 7 मंजिलों में, पूरे कुरान के 30 पारों में, पूरे कुरान की 114 सूरतों में, पूरे कुरान के 540 रुकुओं में, पूरे कुरान की 6666 आयात में, पूरे कुरान की 7174 मदों में, पूरे कुरान की 1274 शदों में, पूरे कुरान के 3,21,250 हरूफ में अगर गौर करो तो वो सिर्फ हरूफ नहीं बल्कि मोहम्मद की अजमत के प्रूफ नजर कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उस नबी का शान व मकाम, उस नबी की रफत मकानी, उस पैगंबर का जिक्र खैर, लोग कहेंगे तुम्हें बड़ा बहकाएंगे, भिसलाएंगे कि जनाब ये तो नबी को मानते ही नहीं, ये तो नबी को अपने जैसा कहते हैं, ये तो नबी को अपना भाई समझते हैं, ये तो नबी को अपने बराबर कहते हैं। तो मैं उनको पूरे वर्ल्ड में मैसेज दे रहा हूँ और पूरे वर्ल्ड में चैलेंज कर रहा हूँ कि तुम बड़े ठेकेदार बनते हो ना कि हम ही मिलाद वाले हैं, हम ही नबी का शान सुना सकते हैं, तो इधर सितमगर हुनर आजमाए, तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए, मेरे साथ खड़ा करो उसके बड़े से बड़े किसी खाऊ पियो को, वो भी नबी का शान सुनाए, मैं भी अपनी गूंगी जबान से नबी का शान सुनाऊंगा। फैसला आवाम कर लेगी कौन चोरी वाला है, कौन खून देने वाला है। एक तबके ने पूरी जिंदगी नबी के नाम पे माल खाया और उलमाए देवबंद ने नबी के नाम पे मार खाई। एक नुक्ते ने हमें महरम से मुजरिम कर दिया। उस नबी का शान, उस नबी का मकाम कहा जाएगा कि जनाब ये तो अपने जैसा कहते हैं। और मैं कहा करता हूं कि उलमाए देवबंद, उलमाए हक, उलमाए अहले सुन्नत का अकीदा है कि अबू जहल से बड़ा काफिर है वो। बड़ी तवज्जो से मेरे जुमलों को दिल के कंप्यूटर में सेव करना, हाँ काम आएगा कि अबू जहल से बड़ा काफिर है वो जो नबी को अपने जैसा कहे। नबी और तेरे मेरे जैसा इम्पॉसिबल, नामुमकिन, ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनून, वो तेरे और मेरे जैसा हो ही नहीं सकता। क्यों? कि तू और मैं पैदा हूं घर में बदबू आए, तू और मैं पैदा हूं घर में बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो घर में खुशबू आए। तू और मैं पैदा हूं दाई की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो दाई की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो माँ को दर्द जे हो, मेरा नबी पैदा हो अम्मा आमना को दर्द जे न हो। तू और मैं पैदा हूं तो खतरे की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो खतरे की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो गुस्ल की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो तो गुस्ल की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो घर में शोर शराबा हो, मेरा नबी पैदा हो कायनात में सन्नाटा हो। तू और मैं पैदा हूं तो घर में पटाखे बजे, मेरा नबी पैदा हो कैसर और किसरा के किंगरे गिरे। और तू और मैं पैदा हूं तो नाम माँ बाप रखे, मेरा नबी पैदा हो नाम भी अर्श का खुदा रखे। और तू और मैं पैदा हूं, तू और मैं चले तो गर्दो गुबार उठे, मेरा नबी चले हिदायत के चश्मे फूटे। तू और मैं चले पसीने से बदबू आए, मेरा नबी चले पसीने से खुशबू आए। तू और मैं बोले तो मुंह से थूक निकले, मेरा नबी बोले तो मुंह से नूर निकले। और तू और मैं चले तो सिर्फ आगे देखे, मेरा नबी चले आगे और पीछे देखे। और तू और मैं बोले वो आम बात बने, मेरा नबी बोले तो वो हदीस बने। तू और मैं कुछ करे वो आम काम बने, मेरा नबी कुछ करे वो सुन्नत और शरीयत बने। और तू और मैं सोए तो वुजू टूट जाए, मेरा नबी सोए वुजू कभी न टूटे। तू और मैं ख्वाब देखें ख्वाब झूठा हो जाए, मेरा नबी ख्वाब देखे ख्वाब भी अल्लाह की वही बन जाए। और तू और मैं अगर किसी को उंगली का इशारा करें, लोग कहते हैं खबरदार उंगली खड़ी की तो हाथ काट दूंगा, मेरा नबी उंगली का इशारा करे चांद टुकड़े होकर खिलौना बन जाए, सूरज वापस आके नमाज का वक्त दोहराए और दरख्त जमीन चीर कर नबी के कदमों के बोसे लेने आए। मेरा नबी उंगली का इशारा करे तो अबू जहल की मुट्ठी के बंद पत्थर भी मेरे नबी का कलमा पढ़ने लग जाएं। वो तेरे और मेरे जैसा नहीं, सारे बोलो तेरे और मेरे जैसा नहीं। लेकिन ये भी अकीदा बना जैसे तेरे और मेरे जैसा नहीं वैसे खुदा जैसा भी नहीं, नूर मिन नूर इल्ला भी नहीं। वो और है ये और है, वो ये नहीं ये वो नहीं, वो रब है ये शाह अरब है, वो अहद है ये मोहम्मद अहमद है, वो खुदा है ये अहमद मुस्तफा है, वो खुदा है ये मोहम्मद मुस्तफा है, वो खुदा है ये खातमुल अंबिया है, वो खुदा है ये इमामुल अंबिया है, वो खुदा है ये सैयदुल अंबिया है, वो रब्बुल आलमीन है ये रहमतुल लिल आलमीन है, वो मालिक यौमिद्दीन है ये उदल्लिल आलमीन है, वो भी लाजवाल है ये भी लाजवाल है, वो भी बाकमाल है ये भी बाकमाल है, वो भी बेमिसाल है ये भी बेमिसाल है, वो भी ला शरीक है ये भी ला शरीक है। उस जैसा भी कोई नहीं, इस जैसा भी कोई नहीं, उस पे खुदाई खत्म, इस पे मुस्तफाई खत्म। सुभान अल्लाह, वो पैगंबर, हाँ वो अल्लाह का नबी
इतना अरफा व आला बरतर व बाला अकमल व आसन मुकम्मल व कामिल अशरफ व अफजल अतीब व अनवर मुकद्दस मुतहर मुकर्रम मुअज़्ज़म मुनव्वर मुअम्बर मुअत्तर कि सारी कायनात एक तरफ मोहम्मद की ज़ात एक तरफ। कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, और फिर कहा जाएगा कि जनाब हाँ नबी को तो थोड़ा थोड़ा मानते हैं, मिलाद को नहीं मानते, मिलाद को नहीं मानते। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब आऊँगा तो आपको मिलाद भी सुनाऊंगा इंशाल्लाह, कि असल मिलाद कहते किसको है। मिलाद पे भी गुफ्तगू करेंगे। विलादत भी अल्हम्दुलिल्लाह हम सुना सकते हैं और आदम से हुजूर तक सुना सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि मिलाद मनाना अगर इसी तरीक़ा कार का नाम है, हाँ, लोगों को, नौजवानों को, यंग मेंस को, न्यू ब्लड और न्यू जनरेशन को बड़ा गुमराह करते हैं कि देखा जी ये तो हुजूर की मिलाद का जुलूस नहीं निकालते, ये हुजूर की मिलाद पे झंडियाँ नहीं लगाते और बत्तियाँ नहीं लगाते और कुमकुमे नहीं लगाते और गले में बत्तियाँ नहीं डालते, नया न्यू जदीद फैशन। हाँ, गले में भी अब लाइटें। किसी ने पूछा ये क्या, कहते हैं देवबंदियों को जलाने के लिए। हालांकि जल वो खुद रहा है, अपने ऊपर आ गए, गले में आ गए, जल खुद रहे, कहते हैं उनको जलाने के लिए। हजरत अली को किसी ने कहा, सब कहते रजी अल्लाह ताला, हजरत अली को किसी ने कहा कि फलां बंदा आपसे बड़ा जलता है। तो हजरत अली ने कहा फिर मैं क्या करूं, इससे और क्या सजा दूं, रोज तो जलता है, इससे बड़ी कोई सजा है, जो खुद ही जलता है मैं उसे क्या सजा दूं। तो वो बेचारे अपने गले में आग डाल के कहते हैं जलाने चले हैं। तो मैं इतना कहता हूं कि हम तो सिर्फ उस मसले को मानते हैं जिस पे या खुदा की मोहर हो, या मोहम्मद मुस्तफ़ा की मोहर हो, या फिर असहाब मुस्तफ़ा की मोहर हो। हम किसी अहरे गैरे के दीन या किसी जिद्दत या किसी बिदत को नहीं मानते। हम तो आले सुन्नत, हमारा तो तरीक सीधा इस मिंबर से चलता है, गुंबद खिजरा तक जाता है। हम तो मकीन गुंबद खिजरा के फॉलोवर हैं, हम तो असहाब मुस्तफ़ा अइम्मा और औलिया के फॉलोवर हैं। हम वो काम करेंगे जो नबुव्वत के दौर में, सदाकत के दौर में, अदालत के दौर में, सखावत के दौर में, शुजाअत के दौर में, फरासत के दौर में, ज़ुहद और तकवा के दौर में हुआ हो, या कम अज कम इमामत के दौर में, सहाबा ताबईन, तबा ताबईन, अइम्मा मुज्तहिदीन, औलिया के दौर में अगर वो काम हुआ हो तो हमारे लिए वो हुज्जत होगा। लेकिन अगर न नबी के दौर में हुआ, न सहाबा के दौर में हुआ, न ताबईन तबा ताबईन के दौर में हुआ, न इमाम मुज्तहिदीन के दौर में हुआ, न आज से 100 साल पहले औलिया के दौर में हुआ, अगर आज का जदीद डेकोरेटेड मुल्ला अगर अपने पेट के हरबे के लिए उसको दीन बना ले, तो हम तो सिर्फ वो बात मानेंगे जो खुदा का कुरान बताए या नबी का फरमान बताए। क्यों कि मैंने तो हिस्ट्री का मुताला किया, आपने भी देखा हो, पढ़ा और सुना होगा, हाँ, कि रबीउल अव्वल आज से नहीं शुरू हुआ, बल्कि हुजूर की नबुव्वत के बाद 23 साल हुजूर की दौरे नबुव्वत रही। कितना? 23 साल। ये सबक याद करके जाना, हर जगह काम आएगा। 23 साल हुजूर का दौरे खत्म नबुव्वत रहा और 23 सालों में 23 मरतबा रबीउल अव्वल आया। कोई जलूस नहीं निकला, कोई चरागा नहीं हुआ, कोई बत्तियां नहीं लगी, कोई झंडियां नहीं लगी, कोई मिलाद की महफिलें नहीं हुई। हुजूर से आगे चलो हुजूर अकरम ने अपने दौर में ना करने दिया होगा तो हुजूर के दौर के बाद जनाब सिद्दीक़ अकबर का दौरे खिलाफत आया। सिद्दीक़ अकबर का दौरे खिलाफत 2.5 साल पे मुश्तमिल था। उन 2.5 सालों में 2 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फिर सिद्दीक़ अकबर के बाद जनाब फारूक आजम का दौरे खिलाफत आया। फारूक आजम का दौरे खिलाफत 10 साल का था। 10 साल में 10 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फिर जनाब फारूक आजम की शहादत के बाद जनाब उस्मान गनी का दौरे खिलाफत आया। उस्मान गनी का दौरे खिलाफत 12 साल का था। 12 साल में 12 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फिर जनाब उस्मान के बाद जनाब अली और मुर्तज़ा का दौरे खिलाफत आया। अली और मुर्तज़ा का दौरे खिलाफत 5.5 साल का था, तो 5 दफा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फिर जनाब अली और मुर्तज़ा के बाद हजरत हसन का 6 महीने का दौर आया। हजरत हसन के 6 महीने के दौर में 1 दफा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फिर हजरत हसन के बाद हजरत अमीर मुआविया का दौरे खिलाफत आया। अमीर मुआविया ने 19 साल खिलाफत की और उसके 19 साल दौरे खिलाफत में 19 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फिर जनाब अमीर मुआविया के बाद उमर इब्न अब्दुल अजीज का दौरे खिलाफत आया, 2 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। उससे भी और आगे चलता हूं, इमाम आजम अबू हनीफा के दौरे इमामत में 40 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। इमाम मालिक के दौर में 64 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। इमाम अहमद इब्न हंबल के दौर में 54 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। इमाम शाफी के दौर में 65 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। इमाम बुखारी के दौर में 38 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। इमाम अबू दाऊद के दौर में 59 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। इमाम मुस्लिम के दौर में 65 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। मैं उससे भी और आगे चलता हूं और पीराने पीर महबूब सुभानी सैयद अब्दुल कादिर जिलानी के दौरे विलायत में 71 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जलूस नहीं निकला। फरीदुद्दीन गंशकर
शकर के दौर में 82 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं निकला। बहाउद्दीन गंज शकर के दौर में 72 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं निकला। और इसी तरह शाह शमस तबरेज के दौरे विलायत में 93 मरतबा रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं निकला। ये जुलूस न नबुव्वत के दौर में, न सहाबा के दौर में, न ताबईन के दौर में, न तबा ताबईन के दौर में, न इमाम मुज्तहिदीन के दौर में, न औलिया के दौर में। मुझे ये मुल्ला बताए तो सही कि तू किसको फॉलो कर रहा है? न नबी की बात, न सहाबा की बात, न तबा ताबईन और तबा ताबईन की बात, न इमाम मुज्तहिदीन की बात, न औलिया की बात। हम औलिया को मानते हैं। औलिया ने ये फंक्शन नहीं किए, ये झंडियां नहीं लगाई, ये बत्तियां नहीं लगाई, हम भी उसी पे कायम हैं। फिर नबी की सीरत, नबी की सूरत और नबी की अजमत को, असल बात सिर्फ सुनना सुनाना नहीं, बल्कि सुनने सुनाने के बाद उसको अपनाना है। ये तो वही बात है कि सारा दिन अपने बाप की कोई तारीफ करे कि मेरा बाप बड़ा अच्छा, बड़ा सखी, बाखलाक, बाकिरदार, लेकिन शाम को वही बाप कहे बेटा पानी तो पिला दो, तो कहे नहीं पानी नहीं पिला सकता, खुद जाके पी लो, तो सारी दुनिया कहेगी कि तेरी तारीफ किसी काम की नहीं, तू नबी का कहना तो मानता नहीं, सारा दिन तारीफ कर, जब तक नबी की शरीयत पे अमल नहीं करेगा वो तारीफ तेरे किसी काम नहीं आएगी। असल मकसद नबी की शरीयत और नबी की सुन्नत पर अमल करना है, अमल करना है। और वो अमल अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हें उलमाए देवबंद में नजर आएगा। तबलीग के मैदान में आओ, सबसे आगे यही नजर आएंगे। तदरीस के मैदान में आओ, सबसे आगे यही नजर आएंगे। तकरीर के मैदान में आओ, सबसे आगे यही नजर आएंगे। फिरक़ बातिल के तकाबुल में आओ, सबसे आगे यही नजर आएंगे। बातिल कुव्वतों से नबर्द आजमा देखो, सबसे आगे यही नजर आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो चुन लिया है। हाँ, कारी तसव्वुर साहब एक मिसाल दे रहे थे आपको हीटिंग की और एसी की। हाँ, एसी और डीसी दोनों की, तो मैं भी उसी पे बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ने हीटर भी देवबंदियों को दिए हैं और अल्लाह ने एसी भी देवबंदियों को दिए हैं। हाँ, हीटर, हीट, हॉट, हाँ, इससे मुराद क्या है? बद्र उहद की तलवार, वो भी आज उलमाए देवबंद के पास है, किसी अलवेखोर मुल्ला के पास नहीं है। और एसी क्या है? नबी के ताइफ का अखलाक, ठंडा मीठा, लोगों ने पत्थर मारे, नबी ने दुआएं दी। हाँ, वो भी उलमाए देवबंद के पास है तबलीगी जमात की सूरत में। लोग धक्के देते हैं, ये दुआएं देते हैं। लोग कहते हैं निकल जाओ मस्जिद से, मस्जिद खराब हो गई, मस्जिद हो, ये कहते हैं दोस्त बुजुर्ग हमारी बात तो सुन लो। तो नबी का अखलाक भी हमारे पास, नबी की तलवार भी हमारे पास, और दोनों की ज़रूरत होती है, गर्मियों में एसी की और सर्दियों में हीटर की। हाँ, दोनों की, और दोनों अल्लाह ने आपको दिए हैं। हाँ, इसलिए दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको हुजूर का सच्चा आशिक बनाए, और अल्लाह इन प्रोग्रामों की वसातत से पूरे इंग्लैंड, पूरी दुनिया में अल्लाह नबी की सीरत और अज़मत और सुन्नत का हमें मुत्तबे बनने की तौफीक अता फरमाए। आखिर में वही कहता हूँ, पूछ लें यकम जून को तशरीफ लाएं। हाँ जी इंशाअल्लाह, यकम जून को तो कारी साहब ने आपको तफसील से बता दिया कि यकम जून 2014 को आलमी सीरत कॉन्फ्रेंस इंशाअल्लाह इंटरनेशनल सतह पे होती है मस्जिद अली बर्मिंघम में। तो आप सबको अभी से दावत हो गई, कम से कम 5 महीने पहले, फिर बाद में कोई बहाना एक्सक्यूज़, हाँ, तो ये नहीं होना चाहिए। अभी से अपने शेड्यूल में उसको रख लें कि यकम जून को हुजूर की सीरत सुनने के लिए और अपनाने का जज्बा लेने के लिए, अपने ईमान की बैटरी चार्ज करने के लिए, जैसे मोबाइल को चार्जर पे लगाते हो ना, खुद को भी लगाया करो। हाँ, ये चार्जिंग ज़रूरी होती है, नहीं तो बंदा इधर उधर फिसल जाता है। और यहाँ तो वैसे ही हर वक्त बारिश है, फिसलने का और ख़तरा ज़्यादा है। हर किस्म की बारिश है, यानी वो बारिश नहीं, सिर्फ हर किस्म की बारिश है। तो इसलिए आपको भी चार्जिंग चाहिए, और ये चार्जर होते हैं यही प्रोग्राम, यही कुरान और सुन्नत के प्रोग्राम, ये ईमान की बैटरी को चार्ज करते हैं। तो मैं आखिर में वही कहा करता हूँ कि वुसअत दिल है बहुत, वुसअत सहरा कम है, वुसअत दिल है बहुत, वुसअत सहरा कम है, इसलिए मुझको तड़पने की तमन्ना कम है। अब जिसके जी में आए वो ले इससे रोशनी, अब जिसके जी में आए वो ले इससे रोशनी, हमने तो दिल जलाकर सरे आम रख दिया है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कल इंशाल्लाह मगरब के बाद मस्जिद ज़ीनतुल इस्लाम कमेंट्री में इंशाल्लाह ऐसे ही प्रोग्राम होगा। आप सब भी तशरीफ लाने की कोशिश करें, और जो आपके अजीज़ और रिश्तेदार वहाँ हैं उनको ज़रा इत्तला करें कि भाई कल ज़रूर आए।
صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علماء کرام کی تشریف آوری کو قبول فرمائے انشاءاللہ، خود علم میں اس میں برکت نصیب فرمائے، اور پھر جو ہے الحمدللہ فیض کو عام فرمائے۔ اس سے پہلے کہ میں علامہ خیری صاحب کو دعوت دوں کہ آ کر دعا کرے، اس سے پہلے میں حافظ سعید الرحمان سے درخواست کرتا ہوں کہ آ کر جو ہے نعت مقبول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کریں انشاءاللہ۔ پہلے چھوٹے بچے نے ماشاءاللہ دیکھا یہ ہے ذوق کہ چھوٹے بچے نے کتنے پیار سے پڑھا، اور یہی محبت میں اپنے بچوں میں اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم۔ نعت رسول پاک آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ ماشاءاللہ۔ نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے، نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے، شان نبی جی اللہ اللہ، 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 مل کر پکارو اللہ اللہ، مل کر پکارو اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، جھکانے آئے بندوں کی جبی اللہ کے در پر، جھکانے آئے بندوں کی جبی اللہ کے در پر، جھکانے آئے بندوں کی جبی اللہ کے در پر، سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے، سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے، شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، وہ آئے جب تو عظمت پڑ گئی دنیا میں انسان کی، وہ آئے جب تو عظمت پڑ گئی دنیا میں انسان کی، وہ آئے جب تو عظمت پڑ گئی دنیا میں انسان کی، وہ آئے جب تو انسان کو فرشتوں کے سلام آئے، وہ آئے جب تو انسان کو فرشتوں کے سلام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے، شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، مل کر پکارو اللہ اللہ، مل کر پکارو اللہ اللہ، خدا شاہد یہ ان کی فیض صحبت کا نتیجہ تھا، خدا شاہد یہ ان کی فیض صحبت کا نتیجہ تھا، خدا شاہد یہ ان کی فیض صحبت کا نتیجہ تھا، شہنشاہ گر پڑے
شہنشاہ گر پڑے قدموں میں جب ان کے غلام آئے، شہنشاہ گر پڑے قدموں میں جب ان کے غلام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں، وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں، وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں، جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے، جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ کیا جب بھی کسی کذاب نے دعویٰ نبوت کا، کیا جب بھی کسی کذاب نے دعویٰ نبوت کا، کیا جب بھی کسی کذاب نے دعویٰ نبوت کا، تو جھٹ میدان میں ختم نبوت کے غلام آئے، تو جھٹ میدان میں ختم نبوت کے غلام آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ بروز حشر میں جب نفسا نفسی کا سما ہوگا، بروز حشر میں جب نفسا نفسی کا سما ہوگا، بروز حشر میں جب نفسا نفسی کا سما ہوگا، وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی کام نہ آئے، وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی کام نہ آئے، وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے۔ شان نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ، شان نبی جی اللہ اللہ، پیارے نبی جی اللہ اللہ۔ ماشاء اللہ۔ اب الحمدللہ میں علامہ خیری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ جلسے کے اختتام پر آگے تشریف لائے اور دعا کیجیے۔ درود پڑھ لیجیے۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخوتنا ولأخواتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولأساتذتنا ولمشائخنا ولمن كان له حق علينا ولمن أوصاني بالدعاء إليك يا رب العالمين الہ العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، ہمیں اعمال صالحہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما، اعمال بد سے محفوظ فرما۔ پروردگار عالم، اس محفل کے اندر جتنے بھی حضرات بیمار ہیں اے اللہ ان کو شفاء کامل و عاجل مستمر عطا فرما۔ الہ العالمین جو دنیا کے اندر کسی بھی جگہ پر بیمار ہیں سب کو شفاء کامل و عاجل مستمر عطا فرما۔ اے اللہ جو صحت مند تندرست ہیں انہیں اپنے دربار میں 5 وقتہ حاضری کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہم میں سے جن کے والدین، اقربا، احبا، اساتذہ کرام، محسنین، مشفقین یا پڑوس میں کوئی مسلمان بھائی بہن یا دنیا کے کسی بھی حصے میں فوت ہو چکا ہے اللہ سب کی مغفرت فرما، سب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، سب کے قبروں کو منور اور روشن فرما۔ اے اللہ جو باقی ہیں دنیا میں سب کو ہدایت کاملہ تامہ عامہ نصیب فرما۔ الہ العالمین اس وقت جو کچھ ہمارے بہت سے بزرگوں نے انگلش میں اردو میں بیان کیا ہے اور ہمارے عقائد اور ہمارے اعمال کی تصحیح کرنے کی انہوں نے فرمائش کی ہے اور اس پہ ہمیں متوجہ کیا ہے اللہ ہمیں صحیح عقائد اپنانے کی اور صحیح اعمال اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم ان تمام بیان کرنے والوں کو اپنے دربار سے اجر عظیم عطا فرما اور خصوصیت کے ساتھ اے اللہ جو سبب بنے ہیں ہم تمام کا یہاں اکٹھے ہونے کا اور جمع ہونے کا، ہمارے مخدومی حضرت مولانا قاری تصور الحق صاحب رب کریم ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور خصوصیت کے ساتھ دعا فرمائے کہ رب کریم ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرمائے۔ بہت سے کام انہوں نے اپنے ذمے لے رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ توفیق دے رہا ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ صحت و تندرستی کے ساتھ اگر وہ کام ہو تو رب کریم یہ احسان بھی ہم پر فرما اور یہ احسان بھی ہم پہ فرما۔ اس معاملے میں اس محفل کے انعقاد کے اندر جن حضرات نے یہاں کوشش کی ہے اور آپ حضرات نے بیٹھ کر سنا ہے اے اللہ ان سب کے سننے سنانے کو اپنے دربار میں قبول فرما۔ الہ العالمین خصوصیت کے ساتھ جو نہایت عمدہ بیان عقائد اور اعمال کے سلسلے میں اگرچہ وہ ہمارے عزیز ہیں لیکن اس میدان میں وہ ہمارے بزرگوں میں شامل ہیں، اے اللہ ان کو بھی صحت کاملہ عطا فرما اور مزید گفتگو کی ان کو توفیق عطا فرما، ان کے علم میں اور عمل میں رب کریم زیادتی عطا فرما، اپنے فضل و کرم سے ان پر جو ہے بارش برسا۔ الہ العالمین جو عقائد یہاں بیان ہوئے ہیں ہمارے اکابر کے وہی عقائد ہیں امام الانبیاء سے لے کر صلحائے امت تک، اولیاء امت تک، اے اللہ ہمیں ان عقائد پر رہنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم جو قرآن و حدیث میں اور ائمہ کرام کے فرامین اور صحابہ کرام کے آثار میں اعمال موجود ہیں، پروردگار عالم ہمیں اس کا صحیح معنی میں پابند فرما۔ اے اللہ اس مبارک محفل کی برکت سے ہماری ان دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ الہ العالمین اس مبارک محفل کی برکت سے ہمارے گھروں کے اندر جتنی کوئی پریشانیاں ہیں اپنے فضل و کرم سے وہ دور فرما۔ گھر میں کوئی بیماری ہے تو صحت اور تندرستی عطا فرما، اگر نا اتفاقی ہے تو اتفاق عطا فرما۔ گھر میں کوئی پریشانی ہے تو رب کریم ان کو سکون اور اطمینان اور چین نصیب فرما۔ الہ العالمین ہمارے معاشرے کے اندر آپس کے اگر کوئی نا اتفاقیاں ہیں تو اپنے فضل و کرم سے اور اس محفل کی برکت سے پروردگار عالم اس کو محبت میں، پیار میں، اتفاق میں، اتحاد میں تبدیل فرما۔
الہ العالمین ہم آپ کے محبوب پیغمبر کے امتی ہیں، جیسے کہ آپ نے ہم پر احسان فرمایا، اور ہمارے مولانا یحییٰ عباسی صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ شان مصطفیٰ بھی بیان فرمایا، اور اس کے ساتھ جو انہوں نے ہمیں پیام دیا ہے، پیغام دیا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے بیان فرمایا۔ الہ العالمین ہمیں اس پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جتنے بھی ہماری زندگی میں کوئی مسائل آئیں، مصائب آئیں، مشکلات آئیں، اذیات آئیں، بلیات آئیں، رب کریم ان کا سامنا کرنے کے لیے اور اپنے عقائد اور اعمال کے تحفظ کے لیے ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اپنے محبوب پیغمبر کا سچا اور سچا امتی بنا، اپنے محبوب کا سچا اور سچا امتی بنا۔ الہ العالمین ہم سے وہ کام نہ ہو جس کام سے تو اور تیرا محبوب ناراض ہے، اور ہمیں ہر وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو اور تیرا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو راضی ہیں۔ اے اللہ، اس مسجد کے اندر جتنی بھی یہ تمام حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ ان تمام کی نیک اور جائز اور شرعی جو اتنی بھی حاجات و منائیں ہیں، اپنے فضل و کرم سے ان کو عطا فرما۔ اے اللہ، اس مسجد کو ہمیشہ کے لیے آباد فرما، اور اس کے آنے جانے والوں کو سب کو اپنے دربار میں قبول فرما۔ اس مسجد کی تعمیر کے اندر جو کچھ بھی کسی بھی انداز میں کسی نے گویا کہ حصہ لیا ہے، ان تمام کو قبول فرما۔ یہ حصہ ممبر سے لے کر مسجد کے گویا کہ طہارت خانوں تک، اور اسی طرح اس کی صفائی سے لے کر اور اس میں پیسہ خرچ کرنے تک، یہ تمام کے تمام مسجد کی خدمات ہے۔ رب کریم اس کو قبول فرما۔ ہمارے امیر کارواں حضرت مولانا قاری تصور الحق صاحب اور مہمان خصوصی جناب مولانا یحییٰ عباسی صاحب کو اے اللہ تا دیر ہمارے پر جو سایہ قائم رکھ فرما، اور اس کے ساتھ ان کو باہمت بنا کہ جس مشن کو لے کر چلے ہیں رب کریم اس کو جو ہے سر انجام دیتے رہیں۔ اے اللہ، خوار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں۔ تیرے محبوب کی نسبت کا واسطہ ہمیں معاف فرما، ہمیں اپنے دربار میں قبول فرما، ہمارے بچوں کو قبول فرما، ہمارے تمام برادری کو قبول فرما، اور آخر میں اللہ ہم اپنی گھر کی چار دیواری سے لے کر ملک کی چار دیواری تک آپ سے عرض گزار ہیں کہ تمام کو اپنے اپنے درجے میں اتفاق و اتحاد، محبت و پیار سے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، آمين برحمتك يا ارحم الراحمين۔